बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 11 दिसंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गुंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से बड़ी एक नाकाबिल यकीन कार्रवाई की गई है और किस तरह से अफगानिस्तान से एक और नया हमला जो है इसके हवाले से भी तफसीलात सामने आ रही हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तानी जो बच्चे थे इनके स्कूल के ऊपर भी हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। इसके हवाले से क्या तफसीलात हैं, मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी देखेंगे। वीडियो देखने के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, अफगानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर बारहा ऐसी कोशिशें की जा रही हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हो जाए, लेकिन जब से पाकिस्तान और अफगानिस्तान का तनाज़ा बढ़ा है टीटीपी को लेकर तो तब से पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हैं। एक जानब जहां अगली चेक पोस्टों पर मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट जो है वो रहता है, मुख्तलिफ किस्म का गश्त किया जाता है, तो दूसरी तरफ जदीद तरीन ड्रोन्स के ज़रिए भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर की जो सर्वेलेंस है वो की जाती है। आप में से कई लोग जो हैं वो ये सवालात उठाते हैं कि ये मुतअद्दिद जितने भी मिलिटेंट्स हैं ये कैसे समहाउ कामयाब हो जाती हैं कि ये इन्फिल्ट्रेट अफगानिस्तान वाली साइड से करके पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने में ये कैसे कामयाब हो जाते हैं। देखिए, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जो हदूद है, जो ड्यूरन लाइन है, वहाँ पर जो बाड़ लगी हुई है तो उस पर पूरी अगर कहें किसी भी जगह पर जो निगरानी है वो तो पॉसिबल नहीं है कि पूरी जो ड्यूरन लाइन है इसके ऊपर इतनी जो अफवाज हैं वो तैनात की जा सकें। उधर जितनी भी जो पेट्रोलिंग होती है या जो भी हमारे फौजी दस्ते वहाँ पर इस वक्त एक्टिव हैं, इन छोटी सी एक तादाद के बावजूद भी एक लंबी चौड़ी जो ड्यूरन लाइन है इसकी निगरानी बड़े ही कमाल तरीके से पाकिस्तानी अफवाज जो है इनकी जानब से की जा रही है। अब जी इसी तर्ज का जो एक स्कूल बेसिकली बताया जा रहा है बच्चों का, इसके ऊपर ये जो मिलिटेंट्स थे इनकी जानब से एक हमला किया गया है। इसके हवाले से अब जो अमाज न्यूज़ एजेंसी है, ये एक अफगानिस्तान का लोकल मीडिया है, उन्होंने भी इस हवाले से ये दावा किया है कि लेट लास्ट नाइट मिलिटेंट्स टारगेट द गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल अयाज कोट इन खुशहाली विलेज। यानी कि खुशहाली विलेज में जी ये बताया जा रहा है कि मिलिटेंट्स की जानब से एक गवर्नमेंट का प्राइमरी स्कूल था जिसको इन मिलिटेंट्स ने निशाना बनाया है। इसमें बताया ये जा रहा है कि ये जो स्कूल है ये बेसिकली मीर अली तहसील नॉर्थ वजिरिस्तान का इलाका बताया जा रहा है, जहाँ पर इन मिलिटेंट्स ने ये प्राइमरी स्कूल जो था गवर्नमेंट का इसको निशाना बनाया। इसके साथ ही ये भी तफसीलात सामने आ रही हैं कि एक जोरदार धमाकों की जो इतलाआत थी वो देखी गई हैं और इसके अलावा जो इस वक्त विजुअल वहां से सामने आ रहे हैं इसमें मुकम्मल तौर पर जो स्कूल की बिल्डिंग थी वो तबाह हो चुकी है और काफ़ी जो नुकसानात हैं वो बिल्डिंग को पहुंचे हैं। लेकिन इसके साथ एक अच्छी खबर यह है कि वहाँ पर किसी किस्म का जो जानी नुकसान है वो नहीं हुआ। और इसमें जो इब्तदाई इतलाआत मौसूल हो रही हैं, इस स्कूल में ये जो प्राइमरी स्कूल गवर्नमेंट का बताया जा रहा था मीर अली नॉर्थ वजिरिस्तान में, इसमें तकरीबन 600 के करीब जो बच्चे हैं वो जाते हैं। इस चीज़ को समझिए कि इन मिलिटेंट्स ने ऑलरेडी पिछले दिनों भी खबर सामने आई थी जिसमें मुख्तलिफ किस्म का प्रोपेगेंडा जो है वो किया गया था, लेकिन उसमें भी हकीकत ये थी कि ये मिलिटेंट जो थे ये एक्चुअली में करते ये हैं कि ऐसी ये चीज़ें या ऐसी जगह तलाश करते हैं जहाँ पर ये कब्ज़ा करके मुख्तलिफ किस्म की जो अपनी एक्टिविटीज़ हैं इलीगल वो कर सके। तो इसमें इन्होंने इस स्कूल को कब्ज़ा करना था। अब ये तफसीलात चूँकि सामने नहीं आ रही, ना ही पाकिस्तानी सिक्योरिटी ज़राए ने इस हवाले से कोई ऐसी कंफर्मेशन की है कि वहाँ पर क्या ऐसा कोई सच ऐसे इंसिडेंट जो है वो हुआ भी है या नहीं, लेकिन ताहाल ये अफगान जो लोकल मीडिया है उन्होंने ये दावा किया है कि नॉर्थ वजिरिस्तान मीर अली में ये वाक़या जो है वो पेश आया है। लेकिन इस हवाले से अभी तक ये नहीं कहा जा सकता कि ये कोई कंफर्म है, लेकिन इसमें एक चीज़ जो है वो बड़ी सामने है कि ये मिलिटेंट जो हैं वो अपनी मुख्तलिफ किस्म की इलीगल एक्टिविटीज़ करने के लिए स्कूल्स हो गए या ऐसी इमारतें जो हैं इन पर ये कब्ज़ा करते हैं और ऐसी फिर आगे ये जो एक्टिविटीज़ हैं वो सर अंजाम देते हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के हवाले से एक बार फिर से अफगानिस्तान से एक इन्फिल्ट्रेशन अटैम्प्ट जो है इसको नाकाम बनाया गया है। इसके साथ ही अफगानिस्तान में जो मुख्तलिफ ड्रोन्स की इतलात सामने आ रही हैं वो भी आपको बताता हूँ। पहले ज़रा समझिए कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वहाँ पर क्या सिचुएशन पैदा हुई है। इसके हवाले से
جو ابتدائی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں ان کے مطابق تقریباً یہ بتایا جا رہا ہے کہ 5 افغان خارجی ٹیررسٹ وار ایلیمینیٹنگ ان دا بجوٹ ڈسٹرکٹ، یعنی کہ تقریباً 5 کے قریب یہ خارجی جو تھے ان کے اب پار کرنے کے حوالے سے تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، اور یہ بجوڑ کا علاقہ ہے جو افغانستان کے ساتھ جو پاکستان کی ملحقہ سرحد ہے وہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو ملیٹنٹس تھے انہوں نے پاکستان اور افغانستان بارڈر کے اوپر جو فینس لگی ہوئی ہے اس کو اللیگلی کراس کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن کراس جو ہے وہ کرنے سے پہلے ہی ان کے اوپر پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، چونکہ آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ پاکستان اور افغانستان کی جو سرحد ہے، جو ڈیرون لائن ہے، اس کے اوپر مختلف قسم کے جو جدید ترین ڈرونز ہیں ان کے ذریعے بھی سرویلنس کی جا رہی ہے، جہاں تو ان کو ملیٹنٹس کو آن دا گراؤنڈ ان کی ہنٹنگ کا سلسلہ جاری ہے، تو وہیں ان کے اوپر فضا سے بھی مختلف قسم کی ایسی جو اٹیمپٹس ہیں وہ فائل کی جا رہی ہیں۔ تو اب ہوا یہ ہے کہ یہ 5 ملیٹنٹس بتائے جا رہے ہیں جنہوں نے اللیگلی کراس کرنا تھا پاکستان کے اندر، لیکن اس سے پہلے کہ یہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتے، غیر معمولی نقل و حرکت رپورٹ ہوتے ہی پاکستانی سیکیورٹی فورسز، کیونکہ آلریڈی وہاں پر جو ہمارے دستے ہیں وہ بالکل ہائی الرٹ پہ ہیں، انہوں نے ان یوزول ایکٹیویٹی دیکھتے ہی جو آلریڈی سرویلنس کی جا رہی تھی ڈرونز کے ذریعے، تو انہی ڈرونز کے ذریعے یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ان ملیٹنٹس کو ہنٹ کیا گیا ہے۔ اب اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو 5 کے قریب جو خارجی تھے ان کو جو ہے وہ پار کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی دیگر ان کے کئی جو ساتھی تھے ان کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور ذرائع جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے اس خبر کی تصدیق کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ ذرائع خیبر کرونکس جو ہے وہ ایک نیوز ایجنسی ہے، انہوں نے بھی اس حوالے سے کنفرم کیا ہے کہ 5 افغان ٹیررسٹ کلڈ نیئر باجوڑ بارڈر ڈیورنگ اٹمپٹڈ انفلٹریشن انٹو پاکستان، یہی کہ جو آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں تقریباً 5 کے قریب یہ خارجی جو تھے ان کو اڑایا گیا ہے، جو کہ انفلٹریشن اٹمپٹ کرنا چاہ رہے تھے پاکستان میں، بیسیکلی یہ اللیگلی طور پر داخل ہونا چاہ رہے تھے۔ اب اس کے ساتھ جو افغانستان کے حوالے سے تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، افغانستان میں ابھی جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، یہ جو وہاں کی لوکل نیوز ایجنسی اماج ہے انہوں نے اب اس حوالے سے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ افغانستان کے اندر مختلف قسم کی جو ڈرونز ہیں ان کی پروازیں دیکھی گئی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی اب جو اماج نیوز ایجنسی ہے انہوں نے وہاں کے جو لوکل سورسز ہیں ان کو لے کر جو ہے وہ کلیم کیا ہے کہ اور مختلف اس قسم کی سوشل میڈیا پر ویڈیوز جو ہیں وہ بھی گردش کر رہی ہیں جس میں ڈرون جو ہیں وہ دیکھے گئے ہیں افغانستان کے اندر، لیکن اس کے حوالے سے یہ کنفرم نہیں ہوا کہ یہ ڈرون جو افغانستان کے اندر دیکھے گئے ہیں یہ ڈرون کس کنٹری کے ہیں، نہ ہی افغانستان کے جو ذرائع ہیں انہوں نے یہ کلیم کیا ہے کہ یہ ڈرون جو ہیں وہ آیا پاکستان کے ہیں یا نہیں، کیونکہ پہلے تو ان کی ایک عادت ہے نا کہ افغانستان کے اندر جو ان کے آلریڈی جو افغانستان میں مختلف قسم کے جو ریزسٹنس فرنٹ ہیں، جیسا کہ NRF نیشنل ریزسٹنس فرنٹ ہو گیا، جنہوں نے تقریباً 24 سے 48 گھنٹے جو ہے وہ قبل ہی ان کے ایک بٹالین ہیڈ کوارٹر تھا جس کے اوپر اٹیک کیا تھا، جس میں درجنوں انہوں نے یہ کلیم کیا تھا کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کو انہوں نے اڑایا ہے۔ تو اس چیز کو یہ مکمل طور پر اگر افغانستان کے اندر بھی انٹرنلی ان کی جو اختلافات ہیں یا جو لڑائی ہے یا جو مشکلات ہیں وہ اگر یہ فیس کرتے ہیں تو اس پر بھی یہ الزامات افغانستان سے بارہا ایسے دیکھے اور سنے جاتے ہیں کہ وہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، لیکن ابھی یہ ڈرونز کے حوالے سے جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں اس کے حوالے سے سچ ہے ایسی کوئی افغان سورسز نے یہ کلیم نہیں کیا کہ یہ ڈرون جو ہے وہ کس کے ہیں، اور صرف یہ اماج نیوز نہیں بلکہ دیگر جو آؤٹ لیٹس ہیں افغانستان کی وہ بھی اس کے حوالے سے یہ دعویٰ کر رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے ان کنفرم جو ذرائع ہیں انہوں نے تو پاکستان کے اوپر الزامات لگانا شروع بھی کر دیا ہے۔ اسی طرح سے ایک یہ میٹر نہیں کرتا کیونکہ یہ کوئی سورس ہے وہ کوئی کریڈیبل سورس نہیں ہے جس کا ذکر بھی کیا جائے، تو انہوں نے پاکستان کے اوپر الٹا یہ الزامات لگائے بھی ہیں، لیکن سچ ایسی کوئی بھی ایکٹیویٹی جو ہے وہ پاکستان والی سائڈ سے نہیں کی گئی، لیکن جو انفلٹریشن اٹمپٹ تھا پاکستان اور افغانستان کا جو باجوڑ کا علاقہ ہے، بارڈر ہے، وہاں پر یہ انفلٹریشن اٹمپٹ جو تھا اس کو یقینی طور پر ناکام بنایا، اور یہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی الحمدللہ بڑی کامیابی ہے، جہاں یہ ملیٹنٹ جو تھے انہوں نے پاکستانی حدود میں داخل ہونا تھا اس سے قبل ہی ان کو جو ہے وہ اڑا دیا گیا۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔